अस्सलाम वालेकुम। मुनफिद तज्जियों के प्रोग्राम मेरे मुताबिक में खुश आमदीद। मैं हूँ शजिया नियाजी और हमारे साथ हैं जनाब हसन सर। हसन साहब, स्टील मिल से 4,500 मुलाजिम फारिग कर दिए गए। हमाद अजहर कहते हैं कि औसतन 23 लाख रुपए दिए फारिग होने वाले मुलाजिमीन को। देखें, मेरे आप 20 पुराने कॉलम ऐसे हैं जिनमें मैं ये पीटता रहा कि भाई जहाँ 1000 बंदों की गुंजाइश है वहाँ 2, 3, 4 हज़ार ठूंसोगे तो अल्टीमेटली वो भी बेरोजगार हो जाएंगे, क्योंकि वो इदारा ही वायबल नहीं रहता। अच्छा, वो एक वजीर आजम था, अब नाम उसका क्या लेना है, उस बेवकूफ़ का ये तकिया कलाम था कि अगर मुलाजमतें देना जुर्म है तो मैं ये जुर्म बार बार करूँगा। अजीब वो अहमक किस्म का सुल्तान राय फिल्मी जुमले बोलता था। PIA से लेके रेलवे तक का बेड़ा गर्क करने में एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है। लाहौर कॉरपोरेशन देख लें आप, घोस्ट मुलाजमीन देख लें आप। अच्छा, ये ऐसे कोई इनकी इबलीसियत इनके अंदर है, अपनी मिल में, फैक्ट्री में, कारखाने में, किसी प्रोजेक्ट में या ऑफिस में ये एक बंदा फालतू नहीं रखते, लेकिन सरकारी कॉस्ट पे ये अपना वोट बैंक भरते हैं। लोगों को लूट के अपने बैंक भरते हैं, लोगों को बेवकूफ बना के अपना वोट बैंक भरते हैं। अच्छा, और ये पता क्या है सूरत हाल, इस तरह की नौकरियां देना लोगों को, ये ऐसे ही है जैसे आप लोगों के गोश्त से निहारी तैयार करके लोगों की दावत कर लें। तो भाई कोई अपने बाप की जागीर पे भर्ती दो, को मुलाजमतें दो लोगों को, तुम कौम की कॉस्ट पे ये कर रहे हो, इसलिए ये मकरू हरकत है। और मैं जाती तौर पे समझता हूँ जो ये इसने कहा है, क्या नाम है, हमाद अजहर ने, कि 23 लाख रुपए इनको, तो मैं कहता हूँ इनको तो 1 लाख रुपया भी नहीं मिलना चाहिए, चूंकि ये इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। ये अपना पॉलिटिकल मसल या अपनी औकात बसात के मुताबिक अपना असर और रसूख इस्तेमाल करके नाजायज नौकरियां, ये भी एक रिश्वत की फॉर्म है। लेकिन इसे सब PTI वाला अगर दोनों जहन्नुमी है तो ये कसूरवार हैं। हाँ, लेकिन PTI कहती थी इलेक्शन से पहले कि हम किसी को नहीं निकालेंगे और स्टील मिल को अपने पांव पर खड़ा करेंगे। गप्पे मारती थी, झूठ बोलती थी। अगर इन लोगों ने होमवर्क किया होता, संजीदगी से को काम किया होता, प्रोब किया होता, चीजों को समझा होता, उनको एनालाइज किया होता, ये कभी इस तरह की हमकाना और गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट्स ना देते। ये जो मैं कहता हूं कि इनका सबसे बड़ा कसूर ये है कि इन्होंने होमवर्क नहीं किया हुआ। बिल्कुल सही। उठा के बाहर बैठ के बातें करते रहे। मैं कह रहा हूं ना कि पिछले 26 साल में मेरे 1, 2, 10, 20, 50 नहीं, सैकड़ों कॉलम होंगे। मैं प्रोटेस्ट करता रहा इस बात पे कि तुम इदारों को बर्बाद कर रहे हो अपने थोड़े से फायदे के लिए। वो जो कहते हैं ना कि एक बोटी के लिए पूरा बकरा कौम का, जी, ये मेंटालिटी है वो, जिसका इनको अंदाजा नहीं होगा। PTI वालों को ये मारते रहे, जैसे और बांगियां मारते रहे, ये भी मारते रहे। बिल्कुल सही। इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से एक बहस चल रही है, उस पर आपका क्या तबसरा है? देखें शरिया, एक कॉमन सेंस की बात है यार, मैं इस पे कोई ना मशवरा ना तबसरा, मैं किस पोजीशन में ये बात करूं, लेकिन एज अ हम्बल स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री और एक अमली आदमी के तौर पे मैं 2, 4, 5 सवाल है मेरे, मुझे को वो समझा दे जी। तलुए इस्लाम का एजाज अरबों से कोई नहीं छीन सकता। अल्लाह का घर वहां, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा वहां। वो लोग फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहे हैं जिनका इमीडिएट मसला है, जिनका पड़ोस है, वो आप अकेली ठेकेदार बने हुए हैं और सबसे ज्यादा अक्लमंद बने हुए हैं। दूसरी बात, हमारे मानने या मानने से क्या इसराइल की जूस की माइट खत्म हो गई है या कम हो गई है या कन्फाइन हो गई है या कंट्रोल हो गई है? वो अक्ल को हाथ मारो भाई। तुम्हारा तस्लीम करने ना करने से क्या होता है? तुम्हारा तो रुपया ऊंच नीच पे तो तुम्हारे इख्तियार में नहीं है। कितनी बड़ी बात, इतना समूह, इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा निवाला, किस बात पे भैया तस्लीम करना ना करना? अच्छा, वो तो हम जब दुरूद भेजते हैं आले इब्राहिम, तो वो तो आले इब्राहिम में शामिल हैं। हमने पड़ोस को तस्लीम किया हुआ है जी। वो तो हम में से बहुत सौ के मुताबिक, मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रहा, वो तो बुत परस्त हैं, आपने उनको तस्लीम किया हुआ है। अच्छा, जिस वजह से पाकिस्तान 2 लख्त हुआ, यानी आपका अपना हिस्सा आपसे अलहदा हुआ, उसको भी आपने तस्लीम किया हुआ। बिल्कुल। कहते आप ये हो कि जी कश्मीर कॉज, अच्छा कश्मीर कॉज को जो फर्क पड़ेगा
آپ نے پہلے کون سا فرق ڈال لیا بھائی؟ پہلے آپ نے کیا کر لیا جو اب کر لو گے؟ سو مجھے دیکھو یہ اٹ از اونلی سم فوڈ فار تھاٹ. جن کے دماغ کام کرتے ہیں، جن کی عقلوں کو زنگ نہیں لگے، وہ اس پہ تھوڑا سا اگر کو غور کر لیں، مجھے بھی ایجوکیٹ کر دیں. ساری زندگی آدمی سیکھتا ہے. اب اس سٹیج پہ آ کے اس مسئلے پہ اگر کوئی بات ہوتی ہے تو مجھے بھی 2-4 کوئی کنونسنگ پوائنٹ دے دو تاکہ کوئی ینگسٹر کو بچہ. میرے پاس بہت سے بچے آتے ہیں اسپیشلی میس کمیونیکیشن کے، وہ یہ بات کرتے ہیں I have no answer. پریکٹیکل دیکھو، ایک بات غور سے سن لو، گراؤنڈ ریالٹیز الٹیمیٹ ریالٹی ہوتی ہے. گراؤنڈ ریالٹی کو صرف ایک ذات نے تبدیل کیا ہے، ہمارے حضور نے. ادروائز گراؤنڈ ریالٹیز اپنا آپ ڈکٹیٹ کراتی ہیں، اس کے مطابق بیہیو کرنا. ٹھیک ہے، ایک بریک لے لیتے ہیں، دیکھتے رہیے میرے مطابق. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. صاحب مریم نواز صاحبہ کہتی ہے کہ مجھے جیل میں چوہوں کا بچا ہوا کھانا کھلایا جاتا تھا. بھی نہ کھاتے آپ بھوک ہڑتال کر لیتے، کیا فضول بات ہے. اچھا میں آپ کو بتاؤں، ان کا جیل ویل کا تو نہیں، میں نیب کی بات کر رہا ہوں. ان کا مینیو اتنا خوفناک، اتنا بڑا ہوتا ہے، اتنی ڈشز ہوتی ہیں کہ ہر ڈش سے ایک لقمہ لے تو پیٹ بھر نہ جائے، پیٹ پھٹ جائے. پانی کس ملک کا آنا ہے، یہ جو مینیو جاتا ہے ان کا آفیشل. چپس کہاں کے ہونے چاہیے، چاکلیٹ کس ملک سے آئے. پھر ان کے آپ بیان سنو، میں رونا آتا ہے بعض اوقات کہ یار یہ مستقبل ہے پاکستان کا. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے. وہ جو میں مسلسل ایک گردان کر رہا ہوں کہ چند خاندان بچا لو یا اپنا پاکستان بچا لو، اس پہ غور کرو گہرائی میں جا کے. چوہوں کا بچا ہوا کھانا، وہ بندہ ویسے ہی فوت ہو جائے. مطلب یہ پرابلم ہے ان کا، کیوں کھانا سب سے بڑا. ہنگر اسٹرائک کس کے لیے ہوتی ہے؟ بھوک ہڑتال کرنا. نہیں کوئی پرابلم نہیں. جھوٹ در جھوٹ در جھوٹ. چیئرمین پی ٹی وی نعیم بخاری نے کہا ہے کہ پی ٹی وی اسٹیٹ کا چینل ہے، صرف حکومت کی نمائندگی ہوگی، اپوزیشن کو کوریج نہیں ملے گی. اس پہ بڑا کرٹیسزم کیا جا رہا ہے. پتہ نہیں یار، ہم لوگ عادی نہیں رہ گئے ایک دیانتدارانہ اور غیر منافقانہ بیان کے. ہم لوگ عادی ہی نہیں ہیں، ہم سے سچائی ہضم ہی نہیں ہوتی. ایک بندہ اگر ایک جینون بات کر رہا ہے، اس کو کیا کرٹیسائز کرنا آپ نے؟ اچھا ایک بات اور مجھے بتائیں، کیا پرائیویٹ چینلز کے اپنے اپنے ایجنڈاز نہیں ہوتے؟ چلیں آپ ان کو پالیسی کہہ لیں. سرکار کا چینل ہے، سرکاری پالیسی ہوگی. یہ تو عوام کے پیسے سے چلتا ہے نا، باقی تو پرائیویٹ چینلز ہیں. بخاری کا ایک خاص، اور یہ نعیم ایک منٹ بھائی، پرائیویٹ چینلز ہیں اس کو چھوڑو. یہ ایک بات سمجھ لیں آپ کہ یہ اعزاز نعیم بخاری کے لیے اعزاز والی بات نہیں ہے. اس کو تو یہ عہدہ قبول ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. اس کا باس کون ہوگا؟ سیکرٹری انفارمیشن. نعیم بخاری تو اس سے بہت بڑا آدمی ہے، اس کو یہ عہدہ قبول نہیں کرنا چاہیے تھا. کھلا ڈولا فرینک آدمی ہے، بڑا کریٹو آدمی ہے. تو ایسے بندے کی بات سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے تھوڑا سا ظرف چاہیے. اور یہ جو بات آپ کر رہے ہو نا کہ یہ تو سرکاری چینل ہے، اچھا اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ عوام کے پیسے پہ چلتا ہے. تو بھائی وہ ویسے ہاں، تو عوام کے پیسے تو سر محل بھی آتا ہے، ایون فیلڈ بھی آتا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ جاتی عمرے بھی بنتے ہیں. اس لیے یہ آپ جانے دو عوام کو. باقی آپ کہاں پوچھتے ہو جو یہاں پوچھو گے؟ یہ اس ملک کا ایک خاص طرح کا کلچر ہے. اگر پرائیویٹ چینلز کے اپنے ایجنڈاز ہو سکتے ہیں، اپنی پالیسی ہو سکتی ہے، تو سرکاری ٹی وی ہے نا بھائی، وہ سرکار کو ریپرزینٹ کرے گا. تو نعیم بخاری نے اگر سچ بول دیا تو آپ کا بخار چڑھ گیا. فضول بات. ٹھیک ہے، پرائم منسٹر عمران خان نے اور مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ نعیم بخاری نے یہ منصب قبول کیوں کیا. ٹھیک ہے جی. پرائم منسٹر عمران خان نے چودھری شجاعت کے گھر جا کر ان کی عیادت کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ مجھے پرویز الہی کی طرح سمجھیں. دیکھو میں نے اس پہ لکھا بھی ہے، میں نے جانے پہ نہیں لکھا تھا، لیکن جب میں نے جنگ میں یہ خبر پڑھی کہ وہاں گفتگو کیا ہوئی، دس از واٹ واز رپورٹڈ ان جنگ، مجھے تو نہیں پتا، تو مجھے یہ بات اچھی لگی. دیکھو یہ چٹانی بیہیویئر نہیں ہوتا سیاست میں، پانی جیسا رویہ ہوتا ہے. آپ ادھر سے روکو، ادھر سے روکو، ادھر سے روکو، وہ پھر سیپیج وہ رسنا شروع کر دیتا ہے. میگنینیمٹی ہونی چاہیے، گریس ہونی چاہیے. اس خاندان کی ایک تاریخ ہے، اس پہ آپ کی نظر ہونی چاہیے. انہوں نے کبھی کسی کو لیٹ ڈاؤن نہیں کیا، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کبھی کسی کو ڈچ نہیں کیا. بار بار دھوکہ کھانے کے باوجود
یہ चौधरी शुजात की किताब भी पढ़ ले इमरान, उर्दू नहीं आती तो किसी से सुन ले, बात समझ में आ जाएगी। ये इमरान नून लीग के प्रोपेगेंडे का शिकार हुआ मुनस के हवाले से, मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ। उन दिनों भी आई वॉज टोल्ड, और कमाल की बात है बताने वाले भी नून लीग के लोग थे, कि हम कैंपेन शुरू करने लगे हैं मुनस के खिलाफ, बिकॉज दे वर स्केर्ड ऑफ हिम कि ये नौजवान इस खानदान की पॉलिटिक्स को कामयाबी से तीसरी जनरेशन तक ले जा सकता है। वो उस ट्रैप में आ गया, इर्द गिर्द कोई इस काबिल बंदा नहीं है जो बता सके। वो पढ़े लिखे लोग जरूर हैं लेकिन उनमें दानिशमंदी नहीं है, वो लोकल कल्चर से वाकिफ नहीं है, वरना वो बताते कि भाई ये तहादी हैं, या तो ना बनाओ इतने बासूल हो। बिल्कुल सही। मैं आपको साथ लेके चलूं भी और फिर आपके बारे में मैंने क्रोध भी रखा हो, हाँ, ये अजीब कॉन्ट्रडिक्शन है। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं। कमजोर आदमी की एक ब्रेक ले लेते हैं, या तो बाकी मैं वैसे डिसोन कर दूं, बाकी आप डिस्कशन साथ लेके ब्रेक चलो के ही ना। बाद कंटिन्यू करेंगे। देखते रहिए मेरे मुताबिक। वेलकम बैक टू मेरे मुताबिक। हज़रत साहब, ऑन अ लाइटर नोट, बख्तावर भुट्टो की मंगनी अराइन फैमिली में हुई है। सोशल मीडिया पे कुछ मीम्स चल रही हैं कि अब तो अराइन दोस्त हमारा फ़ोन ही नहीं उठाते। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात की आपने। देखो बात सुनो, अगर ये वजूहात हैं तो फिर मैं भी बंद कर देता हूँ। अच्छा, आप भी अराइन हैं, मतलब आपके देखो फ़ोन। ज़ियाउल हक अराइन थे, 11 साल हुक्मरान रहे। अच्छा नहीं, ना प्लीज, मुझे आप बरादरी में के डब्बे में बंद ना करो, मुझे बंदा ही रहने दो। मैंने तो वैसे एक बात कर दी। अच्छा देखो, ज़ियाउल हक रहे 11 साल हुक्मरान रहे, उससे पहले आर्मी चीफ रहे, वो भी अराई थे। अच्छा, पीर पगाड़ा भुट्टो को अराई कहते थे, और एक दफ़ा जियो की ही एक कराची में थी इलेक्शन ट्रांसमिशन थी, एंड आई वाज आल्सो देयर। तो पहली और आखिरी बार मेरी मुलाकात हुई असदुल्ला भुट्टो से, जो जमात इस्लामी के बड़े प्रोमिनेंट बंदे वहाँ। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये पीर पगाड़ा साहब भुट्टो को अराई कहते हैं, तो आप भी भुट्टो हैं, तो आप बताएं। उन्होंने मुझे कहा कि भुट्टो अराई ही हैं। सो इसका मतलब भुट्टो पाकिस्तान की तारीख में कायदे आज़म के बाद सबसे बड़ा जो पॉलिटिकल आप समझ लो बंदा समझा जाता है, एक ज़ीरक सियासतदान, और ये और वो भी अराई था। तो इसका मतलब है कि बंदा फ़ोन नहीं, ये नहीं है। लेकिन बहरहाल मेरे लिए भी खबर है वैसे कि अगर वो अराई हैं तो भाई को अल्लाह माफ़ करे, कोई गैर मुस्लिम तो नहीं हो गया ना, बरादरी से खारिज कर रहे हो आप अपनी। चलिए, ये तो एक छोटी सी लाइटर टोन पे मैंने आपसे बात की है। राइयों में शादी हो गई, ठीक हो गया, कोई ठीक है। आगे बढ़ते हैं साहब। पीडीएम कहती है कि हुकूमत कोरोना से ज्यादा खतरनाक है, पहले इसका खात्मा जरूरी है, इसको घर भेजेंगे। अच्छा, शायद ठीक ही कहते हों, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल है अगर आप मुवाजना करें और दयानतदारी से करें तो पीडीएम फिर हुकूमत से भी ज्यादा खौफनाक है। ये कोरोना की माँ है, ये कोरोनास की माँ है। इन्होंने जितना शर इस मुल्क में, इन्होंने देखो बात सुनो, इक्तदार में यही रहे ना, आगे पीछे ऊपर नीचे बारियां शारियां यही लेते रहे। अच्छा, ये ऐसा कोरोना है जिसने उस बच्चे को भी 2 लाख रुपए का मकरूज कर दिया जो अभी तक मां की कोख में है। हमारे जो बच्चे अभी दुनिया में नहीं आए वो भी मकरूज कर देने वाला कोरोना है ये पीडीएम या जो भी है, ये डीडीएम। इसलिए सारे कोरोना ठीक है, जुगते मार रहे हैं भांडों की तरह, और तो काम कोई नहीं है। ठीक है। जो बाइडेन ने कहा है कि दुनिया की क़यादत के लिए तैयार है, कोरोनीज भी हैं और कोरोनाज भी हैं। ठीक हो गया। जो बाइडेन ने कहा है कि दुनिया की क़यादत के लिए तैयार है, बेमकसद जंगों में नहीं उलझेंगे हम। देखें, आप यकीन करें, मेरा अमेरिका से क्या लेना देना, लेकिन जो बाइडेन के आने पे मैं बहुत खुश हूँ। हालांकि ना मेरा ट्रंप से कोई मामला, ना मैंने कभी इनको देखा ना उनको देखा। मेरा दिल दुखा था जब ये डोनाल्ड ट्रंप टाइप बंदा आया ना, कि एक सुपर पावर पे इस तरह का बंदा जचता नहीं है। एमी खाम खा, जैसे एक बंदर चला रहा हो ना रोल्स रॉयस, तो बंदा कहे यार ये क्या बेहुदा बात। ठीक है, कोई इस तरह का मामला है। एक सुपर पावर है और उन्होंने ये पोजीशन जो है किसी ने उनको गिफ्ट नहीं की, बड़ी मेहनत से उस कौम ने ये स्टेटस हासिल किया है जी। तो यहाँ कम से कम जो बाइडेन जैसा एक संजीदा मतीन आदमी तो होना चाहिए। अच्छा, ये जो उन्होंने कहा जी बेमकसद जंगों में नहीं उलझेंगे, तो बड़ी खूबसूरत बात है भाई। बेमकसद तो आप अपने
بیڈ روم کے ساتھ اٹیچڈ باتھ روم میں نہیں جاتے، بلا وجہ تو نہیں جاتے نا. سو یہ امریکہ کے لیے تو یہ وقت ہے کہ وہ اپنے گھر پہ توجہ دیں. اس کی وجہ ہے وہ بند مٹھی میں ریت کی طرح ہوتی ہے، اقتدار اور طاقت اور عزت. وہ اگر ایک بار سرکنی شروع ہو جائے تو پھر جتنا مرضی زور لگا لو مٹھی خالی ہو جاتی ہے. سو اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، کیونکہ میں احسان فراموش نہیں ہوں. ہم پاکستانی اکثر منہ اٹھا کے امریکہ کے بارے میں بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں وداؤٹ نوئنگ دا ریالٹیز. امریکہ نے آپ کو منہ نہیں لگایا تھا، آپ بھی بھاگ بھاگ کے ان کے لوگوں نے تو آپ کو چانس دے دیا، ان کا ٹائم ہے. بالکل ہماری سرپرستی کرو اور یہ کرو اور وہ کرو. نہیں، ایک بات یہاں ذرا یہ سن لو آپ ذرا غور سے. یہ ہمارے بزرگوں کے رگوں میں رہی ہے امریکن گندم، اور پھر فال آف ڈھاکہ کے بعد جو ہوا تھا اس میں بھی ان کا رول. بہرحال اس لیے کو خدا کا خوف کیا کریں. I have nothing against America and Americans. جو بندہ طاقت حاصل کرتا ہے، جو ملک، جو قوم، جو قبیلہ بڑا ہوتا ہے، اسے حسد کرنے کی بجائے، جلنے کی بجائے، کڑنے کی بجائے اس پہ غور کرو کہ وہ یہاں پہنچا کیسے. بالکل صحیح. کل تک ان کے لیے بغلیں بجا رہے تھے، اگر ہم آج اپنے کسی ملک اور کی کے بات لیے کریں، اگر ہم شاید سے اپنے میٹھا اور پتہ نہیں ملک کیا کی بات کریں تو ایک اور نیا ٹرینڈ سامنے آ رہا ہے. میت پر بھی ہم سیاست کرنے سے باز نہیں آتے. شجیہ دیکھو بات سنو، آپ جتنے بھی سیانے ہو جاؤ، جتنے بھی پڑھ لکھ جاؤ، رہو گے تو بچے کا بچہ ہی. یہ جو آپ کا سوال ہے یہ معصومانہ ہے، بچگانہ ہے. اس کی وجہ ہے آپ یہ کہہ رہے ہو کہ ملک میں نہیں، ہماری ساری تاریخ، یہ جو آپ نے کہا نا میتوں پہ سیاست، یہ ہماری پوری تاریخ میں موجود ہے. اب اس کی میں تفصیل میں نہیں جاتا. I leave it to your imagination، اور آپ کے ویورز ہیں اس پہ غور کر لیں، سوچ لیں. میتوں پہ سیاست کرنا ہمارے لیے بالکل نئی. پاکستان تو بیچارہ جمعہ 8 دن 73 سال عمر ہے اس کی، صدیوں پہ محیط ہے بھائی. اس پہ غور کرنا کبھی. بالکل صحیح. میتوں پہ پالیٹکس تو ہمارا ٹھیک ہے، سائیڈ بزنس ہے. ٹھیک ہے صاحب، یہاں ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا، لیکن نہ بھولیے MMAdGeo.tv پر اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.